जेको असां सां पैनल आहे उहो सिंध जे हवाले सां, पाकिस्तान जे हवाले सां हिकिड़ो तमामु मुअज़्ज़िज़ शख़्सियतुनि ते ॿधियलु हिकिड़ो पैनल आहे जंहिंजी पंहिंजे पंहिंजनि फील्ड्स में तमामु वॾो कमु थियल आहे। ऐं न फ़क़ति इहो त उहे पंहिंजनि फील्ड्स जा तमामु वॾा माण्हू आहिनि, वाइस चांसलर्स आहिनि, डीन आहिनि, लेखक आहिनि, कॉलमिस्ट आहिनि, पर उहे पाकिस्तान में तनक़ीदी शऊर जे हवाले सां पिणु ॻाल्हाईंदा रहिया आहिनि। उन में उन जो पंहिंजो मक़ाम आहे। मैं शुरू करता हूँ हारिस साहब से। हारिस साहब, हमारा जो आज का सेशन है वो है कि तनकीदी शऊर पैदा करने में यूनिवर्सिटियों का जो किरदार होता है। सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि जब हम कहते हैं क्रिटिकल थिंकिंग या तनकीदी शऊर, तो उससे हमारी मुराद क्या होती है, या अगर आप उस पर भी आना चाहें कि वो क्यों ज़रूरी होता है, स्पेशली स्टूडेंट्स के लिए या किसी सोसाइटी के। देखिए, तनकीदी शऊर का आसान मतलब है कि सवाल उठाने की आज़ादी और अपने आप को हमारे यहाँ जो क्राइसिस है उसको समझना ज़रूरी है। वो क्राइसिस ये है कि हम अपने पहले से तयशुदा नज़रियात पे कायम रहना चाहते हैं और वो हक़ाइक़ ढूंढते हैं जिनसे उनकी तौसीक होती रहे, उनकी तायीद होती रहे उन नज़रियात की जो पहले से कायम है या वो जो हमने पहले से सीखा हुआ है, और हम जम जाते हैं उस पर। तनकीदी शऊर का मतलब ये है कि अगर हक़ाइक़ आपके पहले से तयशुदा ख़यालात से मुतज़ाद हों, मुतसादिम हों, तो आप बजाय हक़ाइक़ को तोड़ मरोड़ के पेश करने के अपने ख़यालात को बदलें। और ये एक अमल है, ये कोई एक वाक़या नहीं है, बल्कि ये एक अमल है जो मुसलसल आपको ज़िंदगी में आपके जारी रहना चाहिए। तालिब इल्मों के लिए क्यों ज़रूरी है? तालिब इल्मों के लिए इसलिए ज़रूरी है, शागिर्दों के लिए क्यों ज़रूरी है? इसलिए ज़रूरी है कि वो नई चीज़ सीख नहीं सकते, वो आगे नहीं बढ़ सकते अगर वो सवाल उठाने की उनको तरबियत ना हो और उनको आज़ादी ना हो। ये बुनियादी सादा सी बात है। लेकिन जामियात का, यूनिवर्सिटीज़ का जो रोल है वो बाद में आता है। उस पर ये मेरे जो 3 फाजिल दोस्त हैं ये आपको बताएंगे। अगर स्कूल से ही एक जो पेडागॉजी है, जो इल्म तदरीस है, इल्म तदरीस, वो स्कूल से ही अगर आपको सवाल उठाने पर गलत समझता है, सज़ा देता है, तो जामिया तक पहुँचते पहुँचते, यूनिवर्सिटी तक पहुँचते पहुँचते कैसे तनकीदी, ये तो नहीं होगा कि 12वीं जमात तक, 13वीं जमात तक आपको सवाल उठाने की आज़ादी नहीं है, तनकीद करने की आज़ादी नहीं है। पहले से जो मुसल्लमा असूल आपके बताए जा रहे हैं, चाहे वो किताबों में लिखे हैं, हमारी किताबें भी कैसी हैं उस पर ही बात होगी, चाहे वो निसाब की किताबों में लिखे हैं या आपने अपने असातिज़ा से सीखे हैं या अपने घर से, अपने माहौल से सीखे हैं, अगर आपको इजाज़त ही नहीं है, डाइडैक्टिक है पूरा जो सिस्टम है, उसको मुझे नहीं पता डाइडैक्टिक को क्या कहेंगे, तो ये तो नहीं होगा कि 13वीं में आके बच्चा एकदम से सवाल शुरू कर दे, 14वीं में आके सवाल शुरू कर दे। वो तो आपको नीचे से, प्राइमरी स्कूल से वो तरबियत देनी होती है, जहाँ आप बच्चे को सिखाते हैं, यानी नए उलूम सिखाते हैं, स्किल सिखाते हैं, वहीं उसको सवाल उठाने की अगर आप सलाहियत उसमें पैदा करें और उसको सवाल करने पर सज़ा ना दें, तब ये बात यूनिवर्सिटीज़ तक पहुँच के दुरुस्त होगी। फिर एक बहुत बड़ा तज़ाद है हमारी, और मैं यहाँ ख़त्म करता हूँ, लंबी बात हो गई, बहुत बड़ा तज़ाद है हमारी जामियात के निसाब में। यूनिवर्सिटीज़ का जो सिलेबस है, कोर्स है, वो कहीं ज़्यादा ओपन है, उसमें फ्रीडम है, उसमें इंडिपेंडेंट चीज़ें, मतलब ख़राबियों के साथ साथ। स्कूल में तो बिल्कुल ऐसा नहीं है, सरकारी स्कूल में तो बिल्कुल ही नहीं है, और अब तो गैर सरकारी यानी निजी स्कूलों में भी इस तरह नहीं। तो मेरा ख्याल है जड़ से हमें इस मसले को देखने की ज़रूरत है। मैं नाज़िर साहब से बात करते हैं। नाज़िर साहब, न फ़क़त ये है कि वो डीन फैकल्टी हैं ग्रीनविच यूनिवर्सिटी के, लेकिन उसके अलावा उन्होंने पीएचडी की हुई है एजुकेशन में यूके से। उन्होंने एजुकेशन पे किताब भी लिखी हुई है और स्टीफन हॉकिंग से लेकर दूसरे तराजम भी किए गए हैं उन्होंने। मैं नाज़िर साहब से पूछना चाहता हूँ कि आप क्या समझते हैं कि जब हम एजुकेशन के हवाले से क्रिटिकल थिंकिंग की बात करते हैं तो कहाँ से, वेयर शुड वी स्टार्ट विथ, और वो क्या बेसिक कंपोनेंट्स होने चाहिए, वो बेसिक क्या होनी चाहिए कि हम अपने स्टूडेंट्स में क्रिटिकल थिंकिंग को डेवलप कर सकें। तनकीद और क्रिटिकल को, इसकी रूट को थोड़ा सा देख लेते हैं।
تنقید کا لفظ نقد سے نکلا ہے، اور نقد کا مطلب ہے پرکھا ہوا. یہ عربی سے نکلا ہے، عربی ناقد، نقاد، یہ سارے عربی روٹ جو نون قاف دال ہے اس سے نکلا ہے. تو نقد کا کیا مطلب ہے؟ پرانے زمانے میں جب عرب میں اشرفیاں پرکھی جاتی تھیں تو جو پرکھی ہوئی اشرفی ہوتی تھی اس کو نقد کہا جاتا تھا. ٹھیک ہے، تو نقد کا لفظی مطلب ہوا عربی میں پرکھنا، کسی چیز کی اوتھینٹسٹی کو کہ یہ درست ہے یا غلط ہے، صحیح ہے یا نہیں ہے، اس کو جانچنا. یہ تو لفظی مطلب. اور اسی طرح اگر انگلش میں دیکھیں کرٹیکل تو یہ نکلا ہے کرٹ سے، CRIT، کرٹ. ہم کرائٹیریا یا کرائٹیرین جانتے ہیں، اور کرائٹیرین کا مطلب ہے اسٹینڈرڈ، یارڈ اسٹک، کوئی بھی معیار جس پر چیزوں کو پرکھا جائے. تو ان دونوں الفاظ کا مطلب یہ ہے کہ بنیادی طور پر پرکھنے کی صلاحیت. اچھا، اب پرکھنے کی صلاحیت کس چیز میں؟ جو تعلیمی ادارے ہیں ہمارے، اگر ہم صرف یونیورسٹی کی بات کریں تو تعلیمی اداروں میں جو اپلائیڈ سائنسز یا فزکس، فزیکل اور کیمیکل سائنسز ہیں، ان سائنسز پر تو ہمیں سوال کرنے کی اجازت ہے. ان میں جو تھیریز ہمیں پیش کی جاتی ہیں وہ درست ہیں یا غلط ہیں، اس کو ہم تجربے کے ذریعے ثابت کر سکتے ہیں. تو وہاں پر تو کریٹیکل تھنکنگ کی اجازت ہوتی ہے ہمیں اپلائیڈ سائنسز میں، اس لیے کہ اس سے معاشرے کے بنیادی جو نیریٹو ہے اس پر فرق نہیں پڑتا. اس لیے اگر وہ پاکستان کا بھی معاشرہ ہے یا ایون سعودی عرب جیسا بھی معاشرہ ہے، وہاں پر بھی اپلائیڈ سائنسز میں ہر کچھ کرنے کی اجازت ہے، کیونکہ اس سے معاشرے کی جو بنیادی سماجی ناانصافی ہے یا نیریٹو، غلط نیریٹو کی جو ترویج ہے، اس پر سوال نہیں اٹھائے جاتے اپلائیڈ سائنسز میں. تو اصل مسئلہ اپلائیڈ سائنسز کا نہیں ہے. جو اصل ہمیں تنقیدی سوچ یا کریٹیکل تھنکنگ کی ضرورت ہے وہ سوشل سائنسز میں ہے. اچھا، اب سوشل سائنسز میں وہ کریٹیکل تھنکنگ آئے گی کیسے؟ کون سی چیزیں؟ آپ نے کہا کہ 2-3، وہ کیا چیزیں ہیں؟ دیکھیں، سوشل سائنسز میں جن چیزوں کو پرکھنا چاہیے، تین چیزیں میں کہوں گا. ایک تو حالات و واقعات، دوسرے شخصیات، اور تیسرے نظریات. اگر ان 3 چیزوں پر، اب پاکستان جیسے معاشرے میں جب ہم یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر تنقیدی سوچ نہیں پنپتی، وہ اس لیے کہ ہمارے ہاں ریاستی پیمانے پر مخصوص شخصیات کے بارے میں سوال اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، جبکہ دنیا بھر میں جہاں کریٹیکل تھنکنگ ہوتی ہے وہاں پر ہر شخصیت کے بارے میں آپ سوال اٹھا سکتے ہیں. مثال کے طور پہ امریکہ میں جو فاؤنڈنگ فادرز ہیں ان کے اوپر کریٹیکل کتابیں لکھی گئی ہیں. ٹامس جیفرسن کیا کرتا تھا، اس کے پاس سلیوز تھے، وہ سلیو گرلز کو ریپ بھی اس نے کیا، وہ ساری کتابوں میں لکھ دیا گیا ہے. انڈیا میں دیکھ لیں، جو فاؤنڈنگ فادرز ان کے تھے، مہاتما گاندھی یا جواہر لال نہرو، ان کے بارے میں بے شمار کتابیں لکھی گئی ہیں. لیکن پاکستان کے جو فاؤنڈنگ فادرز ہیں ان کے بارے میں آپ ایک لفظ بھی نکالنا آپ کے لیے گردن زد نہیں ہوگا، اور اگر آپ کسی یونیورسٹی میں کام کرتے ہیں تو آپ آرام سے کان پکڑ کے باہر نکال دیے جائیں گے. تو یہ جو تنقیدی سوچ ہے، شخصیات کے بارے میں ہمیں اجازت نہیں ہے سوال کرنے کی. حالات و واقعات ہمیں جس طرح سے بتائے جاتے ہیں اس پر ہمیں سوال اٹھانے کی اجازت نہیں ہے. مثال کے طور پہ اگر کوئی واقعہ ہوا، جنگیں ہوئیں، اگر ہمیں کہہ دیا گیا کہ ساری جنگیں ہم نے جیتی ہیں تو ہم اس پہ سوال نہیں کر سکتے. اگر ہم نے کہا کہ نہیں جی وہ جنگیں ہم نے شروع کی تھیں اور اس کے شواہد موجود ہیں، آپ اصغر خان کا انٹرویو دیکھ لیں، یوٹیوب پہ موجود ہے، نور خان کا انٹرویو دیکھ لیں، یوٹیوب پہ موجود ہے، جس میں وہ کہتے ہیں کہ جی جنگیں ہم نے شروع کی. تو لیکن یہ بات اگر ہم یونیورسٹی میں پڑھائیں گے تو پھر اگین ہمیں یونیورسٹی سے نکالنا بڑا آسان ہے کہ جی آپ یہ ریاست مخالف بات کر رہے ہیں. اسی طرح آخر میں بات کروں گا نظریات کی. دیکھیں، نظریات جو ہیں وہ نیریٹو کے ذریعے پروموٹ کیے جاتے ہیں. اب اگر ہمارے یہاں کا جو بھی نظریہ ہے، مذاہب جو ہیں وہ بھی نظریات ہیں. اب مجھے آج کے اس فیسٹیول کی سب سے اچھی بات یہ لگی کہ ہمارے یہاں مذاہب کے متبادل نیریٹو پر بات ہم نے کھل کر کی. ہم نے مذہب کے بنیادی نیریٹو پر سوال اٹھایا، عرفانہ ملا نے اٹھایا، ہمارے پاس جو کمشنر صاحب آئے تھے انہوں نے اٹھایا، ایون ہمارے منسٹر نے اس پہ بات کی کہ یہ تکفیری جو نیریٹو یہاں چلایا جا رہا ہے یہ غلط ہے. لیکن اس طرح کی باتیں ہمیں یونیورسٹی میں کرنے کی اجازت نہیں ملتی. ہم مختلف مذاہب کے بارے میں کریٹیکل طور پر گفتگو نہیں کر سکتے، ہم ان کو پرکھ نہیں سکتے. اسی طرح اگر ہمیں کہا جاتا ہے کہ جی نظریہ پاکستان درست تھا، 2 نیشن تھیوری درست تھی، تو اس نظریے کو سوال کرنا ہمارے لیے مشکل ہے. تو تنقیدی سوچ کا مطلب یہ ہے کہ میں دہراؤں گا اب اپنی بات کنکلوڈ کرتے ہوئے کہ جب آپ حالات و واقعات کے بارے میں سوالات اٹھا سکیں کہ جو نیریٹو ہمیں مخصوص حالات و واقعات کے بارے میں دیا جا رہا ہے کیا وہ درست ہے، اور اگر درست ہے تو کیا اس کے شواہد موجود ہیں، نمبر 1. نمبر 2، جن شخصیات کو انٹچیبل قرار دے دیا گیا ہے ان شخصیات پر ہمیں سوال اٹھانے کی اجازت ہونی چاہیے. اور نمبر 3، جو نظریات ہمیں پکے پکائے پیش کیے جاتے ہیں ان نظریات کو ہم پکی پکائی تازہ روٹی کی طرح قبول کرنے پر تیار نہیں ہیں.
تو یہ 3 چیزیں اگر ہم کر لیں گے تو ہم تنقیدی سوچ کو آگے بڑھائیں گے. थैंक यू अनाज साहब. डॉक्टर मदल शाह साहब, तव्हां ॿुधायो त यूनिवर्सिटियुनि में तव्हां छा था सम्झो त असां वटि जेको हिन वक़्तु जीअं पढ़ायो वञे थो, जहिड़े तरीक़े सां सिलेबस डिज़ाइन कयो वञे थो, या जहिड़े तरीक़े सां असांजे यूनिवर्सिटीअ में तइलीम जो सिलसिलो आहे, उन में क्रिटिकल थिंकिंग जे हवाले सां का शइ मौजूदु आहे? छा स्टूडेंट्स खे असां इनकरेज करियूं था त उहे सवाल कनि? छा असां पंहिंजे जेके स्ट्रक्चर्स आहिनि जेके उन्हनि में क्रिटिकल थिंकिंग जो को कंपोनेंट रखियलु आहे? सभ खां पहिरियां तमामु इम्पोर्टेंट ॻाल्हि इहा आहे त असां वटि जीअं तव्हां चयो त साईं बि पहिरियां ॻाल्हि कई त नेचुरल साइंसिस में, फिज़िकल साइंसिस में त क्वेश्चन्स जी इजाज़त आहे, अलबत्ता सोशल साइंसिस में न आहे. हाणे मुंहिंजो बैकग्राउंड बेसिकली आहे कंप्यूटर इंजीनियरिंग ऐं सैटेलाइट नेविगेशन जो. सो बेसिकली आई एम अ नेचुरल साइंटिस्ट. त उन में त डेफिनेटली असां सवाल कयूं था, पर उन सां गॾोगॾु आई गॉट एनदर मास्टर्स इन इंटरनेशनल रिलेशंस, ऐं मां यूके जी यूनिवर्सिटीज़ में बि इंटरनेशनल बिज़नेस पढ़ायो आहे. त तमामु इम्पोर्टेंट ॻाल्हि इहा आहे जेको तव्हां करिकुलम जे हवाले सां चयो त असां वटि हींअर हायर एजुकेशन कमीशन 12 ग्रेजुएट एट्रीब्यूट्स फिक्स कया आहिनि, जंहिंमां हिकिड़ो क्रिटिकल थिंकिंग आहे. ठीकु आहे साईं. हाणे क्रिटिकल थिंकिंग असां छा पिया कयूं, हिकिड़ो कंपोनेंट करे सिलेबस में पढ़ायूं पिया. नाउ आई एम वन ऑफ द फ्यू प्रोफेसर्स ऑफ पाकिस्तान who is member of 15 NCRCs, National Curriculum Review Committees. त उन में असां इन ते ई फोकस कयो त इन खे क्रिटिकल थिंकिंग खे हिकु कंपोनेंट करे उन जो हिकिड़ो चैप्टर न पढ़ायो वञे. जे पढ़ायो वञे त सिर्फ़ु थ्योरिटिकल बेस ते न पढ़ायो वञे त हेठियनि सवालनि जा जवाब ॾियो, हिननि मां हिननि खे टिक कयो, बल्कि क्रिटिकल थिंकिंग खे हर सब्जेक्ट में असां इंड्यूस करायूं ऐं हर सब्जेक्ट में उहो एम्बेडेड हुजे. त उन करे इहो तमामु घणो इम्पोर्टेंट आहे त माण्हुनि खे इन पासे ॾे त हुन में इहो उत्साह डेवलप थिए त असां सवाल पुछूं, असां नज़रियनि खे चैलेंज कयूं. ॾिसो न, तव्हां हिस्टोरिकली बि ॾिसो त असां वटि हिकिड़ी बेसिकली जेका इंस्टीट्यूट्स जी इस्लामिक एजुकेशन में बानी आहे उहो इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम आहे. पर स्पेशलाइजेशन जो बानी उन जो फर्ज़ंद इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम आहे. इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम वटि जेॾी महिल स्टूडेंट ईंदा हुआ त हुन जो पहिरियां इंटरव्यू कंदा हुआ, हुननि खे ॿुधाईंदा हुआ त तव्हां हिन लेवल ते आहियो, हिन लेवल ते तव्हांखे हिन क्लास में असां इंक्लूड कयूं, ऐं कुझु अहिड़ा स्टूडेंट हूंदा जिन खे तव्हां वापसि पाण मोकिले छॾींदा त तव्हां अञा वञो, फील्ड जो एक्सपोजर हासिल करे पोइ अचो. अहिड़े नमूने सां मूंखे चङे नमूने सां यादि आहे त जॾहिं फर्स्ट टाइम मां यूके में वियुमि, दैट इज़ अ स्टोरी ऑफ 1996, त असां हाइड पार्क विज़िट करणु वियासीं. हाइड पार्क में हिकिड़ो एरिया आहे जंहिंखे सॾींदा आहिनि स्पीकर्स कॉर्नर. उन स्पीकर्स कॉर्नर ते तव्हां कंहिंखे बि ॻाल्हायो, छा बि ॻाल्हायो, घटि वधि ॻाल्हायो, को बि तव्हांखे न चवंदो. गवर्नमेंट जे ख़िलाफ़ु ॻाल्हायो, स्टेट जे ख़िलाफ़ु ॻाल्हायो, जेके बि वॾा वॾा मुक़रर आहिनि, जंहिंमें तव्हां जेको आहे सो लेनिन जो नालो खणो, तव्हां जेको आहे सो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जो नालो खणो, क़ाइद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो नालो खणो, उन्हनि सभिनी उते स्पीचिस कयूं आहिनि. उते तव्हां ॾिसंदो त मुख़्तलिफ़ माण्हू स्पीच कनि था ऐं 15-20 माण्हुनि जा डिफरेंट टोला मौजूदु आहिनि स्पीकर्स कॉर्नर में. उहे ॻाल्हाइनि था, माण्हू सवाल कनि था, कुझु मज़ाहिया आंसर आहे, कुझु सीरियस आंसर आहे. पोइ उन में छा थो थिए, तव्हांखे फीडबैक थो मिले. मूंखे चङे नमूने सां यादि आहे त असांजो नंढड़ो घरु असांजे ॻोठ हालाणीअ में मुंहिंजे वालिद साहिब खे मां जसु ॾींदुमि त उहो जेके बि उस्ताद असां वटि PhD मां HST थींदा हुआ, JST मां HST थींदा हुआ, उन्हनि खे ज़िले चेंज कंदा हुआ, उहे अची हफ़्तो 15 ॾींहं असांजे ओताक में रहंदा हुआ. पोइ असां सभु वेहंदा हुआसीं. उन वक़्तु अमायदीन शहर काउंट कंदा हुआ, ॻोठ जो पोस्ट मास्टर, बैंक जो मैनेजर ऐं उन सां गॾोगॾु टेलीफोन ऑपरेटर ऐं उस्ताद साहबान, उहे सभु वेहंदा हुआ. असां कसोटी खेॾंदा हुआसीं, मुख़्तलिफ़ नमूननि सां ख़्यालनि जी ॾे वठि कंदा हुआसीं. त इहो हिकिड़ी सुठी
आइडिया एक्सचेंज थींदी हुई, उन में हिक ॿिए जे आइडियाज़ खे चैलेंज बि कंदा हुआसीं। पोइ उन में हिकिड़ो असांजो दोस्त हो, उनखे चवंदा हुआ, हुनजो मतिलबु इहो आहे त तव्हां जी नज़रिए जी मुखालफ़त करे, पोइ उहो दलील कलेक्ट करे, पोइ वरी ॿियनि सां ॻाल्हाए। त इहे तमामु घणियूं हिकिड़ियूं बहितरीन, पर ॾिसो इहा सही ॻाल्हि आहे जेका साईं ॻाल्हि कई असांजे डीन साहब बि, त असां वटि आज़ादी त ॾिनी थी वञे, पर महदूद आज़ादी ॾिनी थी वञे। अञा तव्हांजा ॿिया बि सुवाल हूंदा, मां हे शेर चई वरी साईं फतेह साहब खे ज़हमत ॾींदुमि त जो नक़ाबे रुख हटा दी तो ये कैद भी लगा दी, तेरी हर निगाह उठे पर बाम तक न पहुंचे। थैंक यू।
اور وہ انفارمڈ سوال اٹھانا. آج کل کے دور میں جب ریڈنگ ہیبٹس بھی نہیں رہے ہیں اور زیادہ تر جو اسٹوڈنٹس ہیں یا عام آدمی بھی جو ہے وہ اپنی انفارمیشن سوشل میڈیا سے لے رہے ہیں، یا وہ بھی سوشل میڈیا وہ جہاں نیریٹو بنائے جاتے ہیں، جہاں الگوریتھمس ہیں، اس ماحول میں، اس دور میں جب لوگ اسکرولنگ کرتے رہتے ہیں، جب پڑھتے نہیں ہیں، جب سوچتے نہیں ہیں، تو پھر کرٹیکل تھنکنگ کیسے پیدا ہوگی؟ دیکھیں، ایک تو یونیورسٹی یا جو بھی تعلیمی ادارے ہیں اس میں 3 سطحوں پہ تبدیلی کی ضرورت ہے. اور اس کے بعد پھر میں اصل جو اسکرولنگ اور ریڈنگ ہیبٹ کم ہو رہی ہے اس پہ آؤں گا. تعلیم کو اگر مختصر ترین تعریف کریں تو وہ 3 چیزوں پہ مشتمل ہوتی ہے. ایک، وٹ از بینگ ٹاٹ یعنی کریکولم. نمبر 2، ہاؤ اٹ از بینگ ٹاٹ یعنی ٹیچنگ میتھڈالوجی. اور نمبر 3، ہاؤ اٹ از بینگ اسیسڈ یعنی امتحان. یہ 3 چیزیں ہیں. اگر کریٹیکل تھنکنگ ہمیں اپنے تعلیمی اداروں میں، اسپیشلی جامعات میں، اعلیٰ تعلیمی اداروں میں لے کر آنی ہے تو سب سے پہلے تو ہمیں دیکھنا ہوگا کہ وٹ از بینگ ٹاٹ، کہ ہمیں پڑھایا کیا جا رہا ہے. اچھا، کریٹیکل تھنکنگ میں میرا وہ مسئلہ نہیں ہے کہ آپ کو 95% سوال کرنے کی اجازت ہے، جو کہ پاکستان میں ہے. میرا مسئلہ وہ 5% ہے جس پر سوال کرنے کی اجازت نہیں ہے. تو کریٹیکل تھنکنگ کی اگر بات کرنی ہے تو یہ کریٹیکل تھنکنگ کی میں بات نہیں کروں گا کہ آپ ادب میں کسی بھی شخصیت کے بارے میں کوئی بھی کریٹیکل سوال کر سکتے ہیں. وہ تو سب کو پتا ہے کہ اجازت ہے، ٹھیک ہے. تو اصل چیز یہ کہ وہ 5% سوال کون سے ہیں جس پر سوال کرنے کی اجازت نہیں ہے، اس کا ہمیں متبادل نیریٹو دیا جا رہا ہے یا نہیں دیا جا رہا. یعنی جو پڑھایا جا رہا ہے اس میں ہمیں صرف ایک طرح کا مٹیریل دیا جا رہا ہے پڑھنے کے لیے، یا اس کے جو متبادل ہیں وہ ہمارے پاس اویلیبل ہیں یا نہیں ہے. تو کریٹیکل تھنکنگ کے لیے کسی بھی، میں اپنی بات پہ واپس آؤں گا کہ اگر حالات و واقعات ہوں یا نظریات ہوں یا شخصیات ہوں، ہر چیز کے بارے میں اگر ہمارے پاس متبادل مٹیریل پڑھنے کی اور ڈسکس کرنے کی اجازت ہوگی تب کریٹیکل تھنکنگ ڈیولپ ہوگی. اسی طرح وٹ از بینگ ٹاٹ، ہاؤ اٹ از بینگ ٹاٹ یعنی میتھڈالوجی میں یہ ہے کہ جو اساتذہ ہوں ان کو یہ پتا ہو کہ ان کمپیٹنگ نیریٹیوز یعنی وہ جو متبادل بیانیے جن کی اجازت ہونی چاہیے ان پر ہم کھل کر سیر حاصل ان کلاس پیڈاگوجیکلی بحث کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. یہ نمبر 2. نمبر 3، ان کو جو اسیس کیا جا رہا ہے یعنی جو ایگزام کا طریقہ ہے، ہمارے ہاں کریٹیکل تھنکنگ روٹ لرننگ کے ساتھ پروان نہیں چڑھ سکتی. ہمارے ہاں افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ایون جو اے لیول اور او لیول جس کے لیے ہمارے والدین ہزاروں روپے بلکہ لاکھوں روپے اپنے بچوں کے لیے دیتے ہیں، وہ بھی آئی ایم سوری ٹو سے وہ انگلش میڈیم کے میٹرک ہی ہیں، کیونکہ اس کو بھی مجبور کر دیا گیا ہے کہ وہ بھی روٹ لرننگ پر ہی چلے جائیں الٹیمیٹلی. تو وہاں پر انالیٹیکل تھنکنگ لانی ضروری ہے. تو یہ 3 چیزیں کریٹیکل تھنکنگ کے لیے ضروری ہیں. ہم تینوں چیزیں چینج کریں، متبادل مٹیریل دیں، لیکچر میتھڈ سے ہٹ کر ہم انالیٹیکل میتھڈ پر آئیں، اور نمبر 3 جو ایگزام ہو وہ بھی اسی طریقے سے ہوں. اچھا، اب جو آپ کی بات ہے کہ جی ریڈنگ ہیبٹ کم ہو رہی ہے، دیکھیں ریڈنگ ہیبٹ تو انٹرنیشنلی یہ صرف پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے. ابھی وہاں پر حارث خلیق نے بات کی تھی پنڈال میں کہ امریکہ جیسا ترقی یافتہ ترین ملک ہے، وہاں پر ٹرمپ جیسا بندہ منتخب